अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह व फिल आखिरति हसनह व क़ीना अज़ाबन्नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। तो जहाँ से हमें आज शुरू करना है वो है पांचवी बात, माज़ा यजिबु अला मन वजद हदीसैन मुतआरिज़ैन मक़बूलैन। फरमाते हैं कि इसका क्या हुक्म है, माज़ा यजिब क्या वाजिब है, अला उस पर, मन वजद हदीसैन मुतआरिज़ैन मक़बूलैन, जिसने दो हदीसें देखी और दोनों मकबूल हो और दोनों मुतआरिज़ हो यानी अपोजिट हो एक दूसरे के। अलैहि यत्तबा मराहिल आया आतिही, यानी उसको चाहिए कि वो इन मरहलों के पीछे पीछे चले, यानी इसमें स्टेजेस दिए गए। यानी अगर हमारे पास दो अहादीस ऐसी है जो दोनों मकबूल है, यानी दोनों मकबूल में से मुराद या तो दोनों सही होगी या तो दोनों हसन होगी, तो फिर बराबर में होगी, तो और वो आपस में एक दूसरे की मुखालफत कर रहे हैं, यानी उसका नस जो है वो एक दूसरे के खिलाफ है, तो उस वक्त हम क्या करें। पहला, इज़ा अमकनल जमअ बैनहुमा, अगर उन दोनों के दरमियान जमा करना मुमकिन हो, यानी एक को हम कहेंगे ये ऐसा है और दूसरे को कहेंगे ये ऐसा है, जमा करना मुमकिन हो तो जमा करें। तअय्यनल जमअ व वजबल अमलु बिहिमा, और उन दोनों पर जो होगा अमल करना जो होगा वो वाजिब होगा। इज़ा लम युमकिनुल जमअ फवजहिन मिनल वुजूहि फ़इन उलिमा अहदुहुमा नासिखुन क़द्दमनाहु व अलिमना बिही व तरकनल मनसूख। पहली बात जो आ रही यहाँ पर कि उनको जमा करेंगे। जमा किस तरीके से करेंगे, यानी हमारे पास दो अहादीस है, एक में कुछ कहा गया है और दूसरे में कुछ कहा गया है। जिस तरह मैंने इससे पहले दरस में बहुत सारी मिसालें दी है। एक हदीस में ये बात आई है, ये इस बात का जिक्र हुआ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो बैठ कर पेशाब करते, जिस तरह हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है। और दूसरे में यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पेशाब किया है। तो अब हम इनको जमा कैसे करेंगे, हम ये कहेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल जो था वो बैठ कर पेशाब करता था, मगर वहां पर एक खास हालत थी, वहां पर गंदगी का ढेर था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े गंदे होने का खतरा था, आपने खड़ा किया। तो हम ये कह सकते हैं कि इज़्तिरारी हालत में इससे पता चलता है कि इज़्तिरारी हालत में जो है इंसान खड़े होकर पेशाब कर सकता है, दोनों हदीसें जमा होगी। इसी तरह जो ला अदवा वाली हदीस है उसको भी हमने देखा कि उसको भी किस तरह जमा किया जा सकता है। तो जमा करने का तरीका यह है कि हम दोनों हदीसों को इस तरह जमा करते हैं कि दोनों हदीसों पर अमल होता है। जिस तरह और एक मिसाल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने अपने शतरगाह को छुआ तो उसने जो है उसका वजू टूट गया। दूसरे हदीस में लिखा है कि ये आपके जिस्म का एक हिस्सा है। इस तरह हाथ, मतलब आप अपने कांधे को हाथ लगाएंगे तो आपका वजू नहीं टूटेगा, इस तरह एक खास को भी हाथ लगाने से वजू नहीं टूटेगा। जब हम तफसील देखेंगे तो ये है कि अगर इनके दरमियान, हाथ के दरमियान और इसके दरमियान कपड़ा हाइल हो, कोई पर्दा हाइल हो तो वजू नहीं टूटेगा, और अगर पर्दा हाइल ना हो तो वजू टूटेगा। इसको क्या जमा करना। तो दोनों किस्म की हदीसों को जमा करते हैं तो हम इस बात पर पहुंचते हैं कि इस तरह जमा किया जाए। अब अगर जमा मुमकिन हो, इज़ा लम युमकिनुल जमअ बिवजहिल वजूह, यानी किसी वजह की वजह से जो है, तो वजूहात में से किसी एक वजह की से है कि हम इसको जमा नहीं कर सकते हैं। फ़इन उलिमा अहदुहुमा नासिखुन, तो हमें जान लेना चाहिए कि इनमें से एक नासिख, नासिख मंसूब देखेंगे। क़द्दमनाहु व अलिमना बिही, और अमिलना भी, और उस पर अमल करेंगे। जो नासिख होगा उस पर अमल करेंगे।
وہ ترکنا المنسوخ اور منسوخ کو چھوڑ دیں. جس کی مثال ہے کہ ایک حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب بتا کرتے تھے، تو ہم اس کو چھوڑیں گے اس لیے کیونکہ ہمارے پاس اس کا ناسخ موجود ہے. اور اسی طرح بہت ساری چیزیں جو ہے یعنی وہ گدو کا گوشت کھایا کرتے تھے، تو اس کو بھی جو ہے وہ پھر اس کا بھی منسوخ چیزیں ہیں. یا اس طرح شراب کے بارے میں بہت ساری چیزیں ہیں، پہلے کبھی حرام تھا، پہلے جب آپ اس کو پی سکتے تھے مگر نماز پڑھنے کے لیے نہ جا سکتے تھے، نماز پڑھنے کے لیے جا سکتے، پھر سارا کا سارا جو حرام ہو. تو ناسخ منسوخ یعنی پہلے ایک حکم ہوتا ہے، پھر اس کے بدلے دوسرا حکم آتا ہے. ایک کو ناسخ بولتے دوسرے کو منسوخ. ناسخ جو پچھلے والے حکم کو ختم کرے. تو یہاں پر یہ ہوگا کہ ہم ناسخ پر عمل کریں گے اور منسوخ چھوڑ دیں گے. یہ دوسری کنڈیشن ہوگی. وَإِن لَّمْ يُعْلَمْ ذَلِكَ، اور اگر آپ اس کو نہیں جان، رجعنا احدهما على آخر وجه من وجوه الترجيح التي تبلغ 50 وجها اکثر ثم علمنا بالراجح. پھر کہتے ہیں کہ اگر ہم نے اب ناسخ منسوخ نہیں دیکھا، پھر ہم کوئی ترجیح لے کر آئیں گے، یعنی کسی چیز کو دوسرے پر پریفرنس دیں گے. جس طرح ہم نے بھی قرائن کی بات کی تھی، یا ہم دیکھیں گے کہ وہ حدیث جو ہے وہ زیادہ صحیح راوی سے آئی، اس کے بارے میں یہ ہے کوئی نہ کوئی وجہ. اور اس کے بارے میں کم سے کم علماء کہتے ہیں 50 وجوہات ایسی ہے جن کی وجہ سے جو ہے ایک حدیث کو دوسری حدیث پر ترجیح دی جا سکتی ہے. ایک کو راجح کہا جا سکتا ہے اور دوسرے کو مرجو کہا جا سکتا ہے. تو اس کا بھی بڑا عمل نکل رہا ہے کہ یہ بھی ہوتا ہے کہ زیادہ اسباب، 50 اسباب علماء نے بیان کیے ہیں کہ کسی چیز کو راجح مرجو قرار دینے میں. ایک چیز راجح ہے، دوسرا مرجو ہے، ان میں سے کسی کو کر. اور پھر 34 چیز ہے وَإِن لَمْ يَتَرَجَّحْ أَحَدُهُمَا عَلَى آخِرٍ وَهُوَ نَادِرٌ. اور اگر ان 50 وجوہات کی بنا پر بھی ہم راجح مرجو کسی کو نہیں قرار دے سکتے، پھر برابر ہے، فَهُوَ نَادِرٌ، اور یہ بہت کم ہے، ریئر ہے، ایسا بہت کم ہوتا ہے. تو ہم کیا کریں گے؟ توقفنا عن العمل بهما حتى يظهر لنا مرجح. تب تک ہم اس پر عمل نہیں کریں گے، ٹھہریں گے، یعنی ہم اپنے عمل کو روکے رکھیں گے جب تک ہمیں کوئی ایسی چیز ظاہر نہ ہو جس سے بھی پتہ چلے کہ راجح کون ہے اور مرجوح کون ہے. میں پھر سے اس کو کنکلوڈ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. ہمارے پاس 2 حدیثیں ہیں اور دونوں صحیح ہے، دونوں مقبول ہے، اور دونوں ایک دوسرے کے مخالف ہیں. ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس 2 حدیثیں ہوتی ہے، دونوں صحیح ہوتی ہے یا دونوں حسن ہوتی ہے، شارٹ میں ہم کیسے دونوں مقبول ہوتی ہے، اور یہ دونوں حدیثیں جو ہوتی ہے ایک دوسرے کے مخالف ہوتی ہے متن کے اعتبار سے. ایک میں ایک بات لکھی ہوتی ہے، دوسرے میں دوسری بات لکھی ہوتی ہے. تو اس وقت ہم کیا کریں؟ اس وقت ہمارے پاس کچھ 4 سٹیپ سے جو کریں گے. پہلے ہم ان کو جمع کریں گے، ایسی ترتیب نکالیں گے کہ دونوں پر عمل ہو سکے گا. جس کی مثال کل میں نے دے دی، اس وقت کھڑے ہو کر پیشاب کی مثال میں نے دے دی، اور بیٹھ کر پیشاب کی. اور اسی طرح مس الذکر یعنی اپنے صدر کو ہاتھ لگانا، اس کے بارے میں کہہ دیا. تو یہ پہلی جمع ہوگی. دوسری بات جو ہے ہم ڈھونڈیں گے ناسخ اور منسوخ. ہم دیکھیں گے کہ اگر حدیث میں کوئی چیز ناسخ ہے تو یعنی پہلے حدیث آئی تھی پھر اس کا ناسخ آیا یعنی منسوخ ہو گئی، تو اس کو بھی دیکھ لیں گے. جس طرح میرے بہت ساری چیزوں کے بارے میں کے بارے میں حدیث ہے کہ کرتے بھی تھے، اور یہ حدیثیں بھی ہے کہ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو جو ہے منسوخ کیا. بہت ساری چیزوں کو منسوخ کیا گیا. تو یہ بھی چیزیں ہیں کہ اس کو ناسخ اور منسوخ، پھر جو ناسخ ہوگا اس پر عمل ہوگی اور جو منسوخ ہوگا اس پر عمل نہیں ہوگی. تیسری چیز یہ ہے کہ ہم کوئی ایسا سبب ڈھونڈیں جس کی وجہ سے ہم ایک حدیث کو دوسرے حدیث پر پریفرنس دیں. ایک حدیث کو دوسرے حدیث پر پریفرنس دیتے. جب ہم ان کو پریفرنس دیں گے تو سیدھی سی بات جس کو پریفرنس ملے گی اس کو راجح کہیں گے، اور راجح پر عمل ہوگی اور مرجوح پر عمل نہیں ہوگی. اور علماء نے کہا کہ 50 چیزیں ایسی ہے، 50 وجوہات ایسی ہے جن کی وجہ سے ایک حدیث کو دوسرے حدیث پر ترجیح حاصل ہوتی ہے. یہ تیسرا چیز ہے. چوتھی چیز، جب ہمیں کوئی بھی سبیل کوئی بھی راستہ ایسا نہیں نکل آئے کہ ہم ایک حدیث کو دوسرے حدیث پر ترجیح دے سکے، تو یہ بہت ہی کم ہوتا ہے، ایسا کم ہی ہوتا ہے. تو ہم اس وقت عمل
करना छोड़ देंगे, यानी उस पर अमल नहीं करेंगे, तवक्कुफ करेंगे, ठहरेंगे, तब तक जब तक हमें उसकी कोई खास दलील पता न चले, और ये बहुत ही कम होता है। इसके बाद अहिब्बतुहु व मै यक़बुलुहु, यानी इसकी अहमियत, यानी इस फन की अहमियत और इसमें काबिल कौन लोग हैं। हाज़ल इल्मु मिन अहिब्बि उलूल हदीस, ये इल्म हदीस के उलूम में बहुत ही इम्पोर्टेंट इल्म है। कौन? ये तर्ज, यानी हदीसों को ढूंढना और उनमें देखना, तारुज खत्म करना, इसको कहते हैं तारुज, यानी कंट्राडिक्शन, हदीसों में कंट्राडिक्शन होना, और इस कंट्राडिक्शन खत्म करने के लिए 4 स्टेप्स है, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट इल्म है। इज़ा युज़तरू इला मारिफतिही, यानी जब इसमें अक्सर जो होता है वो इज़्तिराब होता है, तो इसमें बहुत परेशानी होती है। जमी इला मारिफतिही जमी उलमा, यानी इसमें जो है अक्सर अहम तरीन फन है, और इसमें इसकी पहचान में जो है तमाम उलमा मजबूर है। क्यों मजबूर है? क्योंकि जब पता ही नहीं चलेगा तो हम क्या कर सकते हैं। वह इन्नमा यक़बुलुहु व यज़हरु फ़ीहिल अइम्मतुल जामिऊन बैनल हदीस वल फ़िक़्ह, इसमें वही ज्यादा अच्छा काम कर सकते हैं, इसी फन के माहिर है जो मुहद्दिस भी और जो फिका भी है, ये हदीस और फिका को दोनों जमा करते हैं, ये हदीस के उसूल भी और फिर उसको जमा करते हैं। वल उसूलिल गवासून अलल मानी दकीका, यानी ऐसे उलमा जिनको नजर हो इन चीजों पर, यानी जिनको नजर हो छोटी छोटी मसाइल पर, दकीक चीजों पर और माने पर, जिसमें खासकर उसूली बहस की हो और दूर अंदेशी के साथ जो है इसको लेते हो। वाहुल आइहुमुल लज़ीना ला युश्किलु अलैहिम मिनहु इल्ला नादिरन, यानी और ये उन लोगों का पर ये काम मुश्किल नहीं होता, यानी जिन लोगों ने फिका भी पढ़ी हो, जिन लोगों ने हदीसों के उसूल भी देखे हो, जिन्होंने असल में जो इल्म में रसूख हासिल किया, उनके लिए बहुत मुश्किल बात नहीं, इल्ला कभी कभार ऐसा होता है। वह तारुजुल अदिल्ला कद शगल उलमा, और बहुत सारे लोगों ने जो है अपना काम इसी में किया, वो इसी में मशगूल हो गए कि वो तारुज को देखते हैं और उसके दलाइल देखते हैं, उसको अलग अलग करते। वफीहि ज़हरत मुहिबतुहुम व दिक्कतुहु फहमिहिम, और इसे पता चलता है कि वो कितने मेहनत काबिल लोग हैं और उनका कितना फहम दकीक है। वह हुस्न इख्तियारिहिम, और उनने जो इख्तियार किया उसकी वजह क्या है, उसका हुस्न क्या है। कमा ज़ल्लत फी अक़दाम मन खाज़ा ग़िवारहु बिबाज़िल मुततफ़िलीन अला मवाक़िदिल उलमा, और इससे पता चलता है कि जब हम ये देखते हैं कि लोगों ने जब इसमें के लिए अगर गहराई के बगैर इसमें चले गए तो वो जो है बहुत पीछे मतलब फिसल जाते हैं, तो इसके बगैर, इसीलिए जो है इसमें बहुत सारे उलमा जो है खास उलमा है। तो अभी ये फरमाते हैं कि इसमें जरूरी है कि आदमी इसमें बहुत पढ़ा लिखा हो, यानी उसको हदीस का भी पता हो और उसको फिक्र का भी पता हो। फरमाते अशहरुल मुसन्नफ़ात फ़ीही, इसमें सबसे बेहतरीन और मशहूर किताबें कौन सी? पहली किताब फरमाते इख्तिलाफ हदीस ली इमाम शाफ़ी, हुआ अव्वलु मन तकल्लम व सन्नफ़ फ़ीही, सबसे पहले जिस आदमी ने इस पर काम किया है वो है इमाम शाफ़ी, और ये सबसे पहले हुआ अव्वल, ये सबसे पहले है जिसने इस पे काम बात की है, और सबसे पहले है जिसने इस फन में लिखा है, और किताब का नाम है इख्तिलाफ हदीस। इस पे ऐसी हदीसें हैं जिनमें तारुस है और उन तारुफ खत्म करने के लिए उसने काम किया। दूसरा है तावील मुख्तलिफ हदीस, यानी इसकी तफसीर, तावील तफसीर के बारे में भी आता है, इसकी शरह मुख्तलिफ हदीस की तावील, इसकी शरह, इसकी एक्सप्लेनेशन इब्न कुतैबा अद-दिलावरी, ये इब्न कुतैबा दिलावरी की किताब है ज़हीरी की। और तीसरी मुश्किल आसार, यानी मतलब मुश्किल आसार, यानी असर, असर कहते हैं, हदीस को भी असर ही कहते हैं किसी माना में जब उसको खास किया जाए, मुक़य्यद किया जाए, वफ़ी असर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या असर तो ताबी के अक़वाल को भी उनके अक़वाल या उनके अफ़ाल को भी कहा जाता है। तो यहाँ आसार से मुराद जो है हदीसी होती है, कभी कभार यहाँ आसार से मुराद हदीसी है, अखबार है। मुश्किल आसार, आसार मुश्किल आसार जो है तहावी, इमाम तहावी की अबी जाफर अहमद बिन सलाम, इमाम तहावी अबू जाफर तहावी रहमतुल्लाह अलैह की है। तो यहाँ तक हमें पता चलता है कि नासिक मंसूख का जो है ये जो तारुज है, तारुज को खत्म करने के लिए 4 चीजें जरूरी है। पहले हम देखें कि जमा किस तरह करेंगे, दूसरी चीज उनमें हम
जो नासिक और मनसूख ढूंढने की, तीसरा कोई तरजीह का मसला ढूंढेंगे कि इसको प्रेफरेंस है, उस पर क्यों है प्रेफरेंस, वो तीसरी चीज। और चौथी चीज, जब हमें कोई भी सबील न पता चले तो हम तवक्कुफ करेंगे तब तक जब तक हम इसको देखेंगे। तो ये फर्क जो है बहुत ही अहम है, वरना अक्सर लोग कहते हैं इस हदीस में ये है, इस हदीस में ये है, अब हम किस पर अमल करेंगे। तो उसे कहना कि कोई मसला नहीं, आप हदीस से लेकर आओ। उलमा ने इनके जवाबात जो दिए हैं, आज हदीस नाजिल नहीं हुई है, बल्कि हदीस जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में ही बयान फरमाई थी, और लोगों ने, सहाबा ने उसी वक्त उसको सुना था, और फिर आइम्मा ने, ताबीन ने इसको सुना, तब ताबीन तक ये पहुंचे। और जिन लोगों ने इस पर किताबें लिखी, उन किताबों में इसको दर्ज किया है कि इस हदीस में, इस हदीस से कैसे समझा जाएगा, और इसका जो तारुज है तो वो तारुज किस तरह खत्म किया जाए। ये बहुत सारे लोग कहते हैं कि हदीसों में तारुज है, इनमें कंट्राडिक्शन है, तो ये नहीं चलेगा। असल में यह है कि इस कंट्राडिक्शन को दूर करने का तरीका क्या होता है। कोई चीज खास होती है, कोई आम होती है, ये भी एक चीज होता है। नहीं, कोई चीज किसी चीज के लिए खास है, ये कंट्राडिक्शन तो फिर आपको कुरान में भी दिखती है, अगर आप बंदा जो है पूरी तरह न देखा जाए। मिसाल के लोग, कहीं कुरान में लिखा है खुदल लिन्नास, कहीं लिखा है खुदल लिलमुत्तकीन। तो एक जगह तो ये कहा गया कुरान जो हिदायत है आम लोगों के लिए, और दूसरी जगह लिखा गया है हुदल लिन्नास। अब कोई आदमी ये कहे क्या लोगों के लिए हिदायत है या मुत्तकीन के लिए हिदायत, आप कहेंगे ये दोनों के लिए हिदायत है। अगर जनरल देखा जाए आने के एतबार से, तो ये हिदायत दोनों के लिए, नास के लिए। और हकीकी मानों में ये हिदायत सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है, ये सिर्फ और सिर्फ मुत्तकीन के लिए, क्योंकि मुत्तकीन ही ने इससे असल फायदा उठाया है, और वो जो है इस पर काम करना शुरू कर दिया, और उन्हीं के लिए जो है, असल में उन्हीं के लिए हिदायत है। तो दोनों चीजें जमा हो गई। तो जमा करने का तरीका, क्योंकि कुरान में भी ऐसी बहुत सारी आयतें हैं कि लगता है एक आयत दूसरी आयत के साथ टकराती है, या इसी तरह कभी लगता है कि कुरान हदीस के साथ टकराता है। मिसाल के तौर पर कुरान ने जो है कोई मसला बयान कि इन्नमा हर्रम अलैकुम, तुम्हारे ऊपर 4 चीजें हराम, फिर यहाँ मछली हलाल की गई, हदीस में आया उसको मछली हलाल है। फिर उसी तरह टिड्डी हलाल है, इसी तरह जो है तली में जो है और जो लिवर में है, तो उन दोनों को जो है हलाल कहा गया है। ओहिल्ल लना बैततान व दब्बर, हमारे लिए 2 खून हलाल किए गए, तो उसको कहेगा ये खास है, उसका वो आम हुक्म है और ये खास हुक्म है। तो ये बहुत सारी चीजें होती है, तो इसको जरा जानने की कोशिश करें, और इंशाल्लाह आज इसके साथ इख्तिताम करते हैं। नासिक हदीस व मनसूख, नासिक क्या होता है, मनसूख क्या होता है, तो इसको थोड़ा देखते हैं। तारीफ नसक, नसक किसको कहते हैं? लुगतन लहु मानियान अल इजालत, इसके 2 माने हैं। पहला माने इसका अल इजाला, इजाला कहते हैं किसी चीज को जाइल करना। वमिनहु नसखत शम्स जिल आई अजालत, यानी जिस तरह जो है जब ऊपर कुछ जिल कहते हैं साया को, जब साया पड़ता है तो जो उससे दूसरी चीज जाइल हो जाती है, वो खत्म हो जाती है, वो दिखाई नहीं देती। वह नकल या किसी दूसरा माना है, एक माना है इजाला, नासिक के लफ्जी माना है इजाला, यानी किसी चीज को दूर करना, किसी चीज को खत्म करना, या उस पर पर्दा डालना। अगर लफ्जी माना देखा जाएगा तो उस पर साया करना, उस पर पर्दा करना, या उसको साफ करना। वह नकल वबिनहु नसखुल किताब, नकल के दूसरे माने है कि उसको नसख करना, उसको मिटाना। इज़ा नक़लतुमा फ़ीही फ़कअन्न नासिख क़द अज़ाल अल मनसूख व नक़लु इला हुक्मिल आखिर। तो इसका मतलब ये है कि लफ्जी माने कि उसको नकल करना, उसको खत्म करना, और उसका जो मनसूख, जो नासिख जो है वो इजाला करता है मनसूख का, यानी वो मनसूख को साफ करता है। वह नक़लु इला हुक्मिल आखिर, और उसको जो दूसरे हुक्म की तरफ मतलब ले जाता है। पहले, इससे पहले और कुछ था, उसके बाद और कुछ आ गया। इस्तिलाहन, टेक्निकली जो हमें देखना है, रफ़्उ शारी हुक्मन मिन्हु तक़द्दुमन मिन्हु ताख़िर, यानी शारिया कहते हैं शरीयत साज, यहाँ से मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और शारिया अल्लाह ताला है, शारिया के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो शरा बनाने वाले, जो शरीयत को शरीयत का बताने वाले, शरीयत का रफ़्उ शारी, यानी शारिया का, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई हुक्म उठा लेना, मिन्हु जो हो, मुतक़द्दिमन बिहुक्म मिन्हु मुतअख़िर, यानी पहले कोई हुक्म दिया था उसको उठाया दूसरे हुक्म के साथ। निशाट में हम कहेंगे, नासिख कहते हैं पहले हमारे पास कोई हुक्म है, उस हुक्म को खत्म करने के लिए दूसरा हुक्म दिया जाए। जिस तरह पहले हुक्म था कि मुत्ता भी कर सकता है, इस पर था हुक्म ऐसा कि जब आपने समझ बना नहीं किया तो लोग करते थे, तो ये आपका जो तकरीरी हदीस थी, आपने इसको इसी तरह रखा था, आपने इसके खिलाफ नहीं बोला था, तो इसका मतलब ये जायज था।
پھر آپ سے ایک خاص ایک حدیث بیان کی کہ خیبر کے موقع پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حرام کیا، تو کہا یہ جائز نہیں ہے آج کے بعد. تو اس کا مطلب ہے جو دوسرا حکم ہے وہ اس کا ناسخ ہے، اور وہ جو پہلا حکم تھا وہ منسوخ ہے. اہمیتہ وصعوبتہ واشہر المبرزین فی، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کے مشکلات کیا ہے، اور اس میں مشہور علماء جو ہے وہ کون، اس میں بڑے درک رکھنے والے علماء ہیں وہ کون ہے. معرفت ناسخ الحدیث بالمنسوخ علم محب صعب، یہ جو ناسخ حدیث ہے یہ ایک ایسا علم ہے، اس کے بارے میں خود فرماتے ہیں یہ اس کا منسوخ ہے، ناسخ کا منسوخ جاننا، یعنی منسوخ کا ناسخ جاننا اور ناسخ کو منسوخ سے جاننا، علم ایسا ایک علم ہے، محب بہت امپورٹنٹ ہے، اہمیت والا ہے، صعب یہ بہت مشکل ہے. فقد قال الزہری، امام الزہری رحمۃ اللہ نے فرمایا، شہاب الدین زہری نے، اعی الفقہاء وعجزهم ان يعرف ناسخ الحدیث من منسوخہ، یعنی علماء نے جس چیز، فقہا کو جس چیز نے تعجب میں ڈال دیا اور ان پر جو ہے پریشانی حائل کر دی، وہ یہ ہے کہ وہ یہ جانے کہ ناسخ کو عاجز کر دیا، ان کو وہ جانے، وہ پہچانے اور تھکا دیا علماء کو. آیا کہتے تھکا دینا، آئے الفقہاء تھکا دیا فقہا کو، وہ عاجزہم اور ان کو عاجز کیا، ان یعرفوا کہ وہ جانے، ناسخ الحدیث من منسوخ ہی کہ وہ ناسخ اور منسوخ کی پہچان کر سکے. اس کو جو ہے علماء نے بہت جو ہے تھکا دیا ہے. واشہر المبرزین فیہ هو الامام الشافعی، اور جو سب سے امپورٹنٹ اور جو سب سے مشہور اس میں درک رکھنے والے عالم ہیں وہ ہے امام. بیٹا آواز آ رہی ہوگی، آپ اپنا چیک کرو، آپ کو آواز نہیں آ رہی؟ آواز آ رہی، باقی کو آ رہی ہے. اس میں جو سب سے بڑے عالم مانے جاتے ہیں وہ امام شافعی رحمۃ اللہ. فقد کانت لہو فیہ ید طولا، اس میں جو ید طولا یعنی سب سے بڑی مہارت، طولا کہتے ہیں کافی مہارت تھی اس کو. والسابقۃ الاولی، یا جس کو کہتے ہیں پیش کرنے والا، اس کو جو ہے تھا اس میں بہت بڑی درک تھی اس کو بہت. قال الامام احمد بن وارہ، وارہ تھا یعنی امام احمد بن وارہ نے فرمایا، وقد قدم من مصر كتبت كتب الشافعي قال لا قال فرضت ما علمنا المجمل من المفسر ولا ناسخ الحديث من منسوخه حتى جالسنا الشافعي. انہیں احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو ہے، قال امام احمد ابن وارہ، یعنی احمد بن حنبل ابن وارہ سے فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ وقد قدم من المصر، یعنی جب میں مصر گیا، یعنی ادھر سن لو کہ امام احمد فرماتے ہیں امام شافعی کے بارے میں رحمہ اللہ، فرماتے ہیں وقد قدم من مصر كتبت كتب الشافعی، فرماتے ہیں کہ جب میں مصر آیا تو میں نے ان کی کتابیں لکھی. تو کیا آپ نے ان کی کتابیں کی تقریر لکھنی شروع کر دی؟ قال لا، کیا آپ نے ان کی کتابوں کی تقریر لکھنی؟ قال لا فرضت ما علمنا المجمل من المفسر، میں جو ہے مجمل کو مفسر سے الگ نہیں جانتا تھا، یعنی مجھے اس کا علم نہیں تھا. ولا ناسخ الحدیث من منسوخہ، میں یہ جانتا تھا کہ ناسخ حدیث کیا اور منسوخ کیا ہے. حتی جالسنا شافعی، یعنی ہمیں تب تک یہ چیز پتا نہیں تھی، ہمیں کوئی چیز تب تک پتا نہیں تھی. یعنی اصل میں یہ کہتے ہیں کہ جب ہم مصر گئے، جب تک ہم نے امام شافعی کتابیں نہیں دیکھی تھی تو ہمیں کچھ پتا نہیں تھا، ہمیں پتا نہیں تھا. اس نے کیا کہ آپ تفرید کرتے ہیں، یعنی کہ آپ اس چیز کو بڑھاتے ہو، تو کہا نہیں میں اس کو بڑھاتا نہیں، ہمیں پڑھا نہیں تھا. اصل میں جو چیز ہمیں پڑھی نہیں تھی وہ کیا تھی، ہمیں مجمل اور مفسر کا پتا نہیں تھا. یعنی اس آیت میں مجمل ہے، مثال کے طور پر قرآن کی ایک آیت ہے، وہاں لکھا ہے اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. صراط الذین انعمت علیہم، جن پر آپ کا انعام. اب انعام کن پر ہے؟ جس کو دولت مل گئی وہ بھی انعام والا ہے، جس کو پیسے مل گئی وہ بھی کیا کہتے ہیں اس کو، وہ بھی انعام والا ہے. جس کو شہرت ملی وہ بھی یہ اچھی چیز ہے. جس کو کوئی اچھی مطلب اچھا گھر ملا، اچھی بیوی ملی، اچھے بچے ملے، تو یہ بھی سارے نعم تھے. کیا یہی مراد نہیں؟ مراد وہی جو قرآن نے کہا، وہ 4 ہی کیٹیگری فرمائی، انب اللہ من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. تو یہ جو آیت ہے یہ مجمل ہے، صراط الذین انعمت علیہم، اور اس کی تفسیر یہ ہے. تو اسی طرح حدیث میں ہوتی ہے، کوئی حدیث مجمل ہوتی ہے، کوئی مفسر ہوتی ہے، اور کوئی ناسخ ہوتی ہے، کوئی
السلام علیکم سر، تہذ آواز نہیں آن بالکل کہین. آواز نہیں آ رہی؟ محترم ون آئی تو ہم نے اوپر سے نہیں پڑھا پھر بما یعرف الناس بالمنصوب، تو یہی سے پڑھنا ہے نا بما یعرف الناس بالمنصوب. بالکل سر. چلیے پھر میں تو بول رہا تھا بما یعرف الناسخ بالمنسوخ، ہم ناسخ کو منسوخ سے کیسے جانیں؟ یعرف الناسخ الحدیث من منسوخہ بأحد هذه الامور، ہم ناسخ کو منسوخ سے اس طرح جان سکتے ان امور میں سے کسی امر کی وجہ سے، کسی وجہ سے. بتصریح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کی تصدیق کرے، اس کی وضاحت کرے. کا حدیث برائدہ کا فی صحیح مسلم کنت نہیتکم عن زیارت القبور فزورها فإن تذکر الآخرہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کنت نہیتکم، میں آپ کو روکتا تھا قبروں کی زیارت کرنے سے، فزورها، پس تم ان کی زیارت کرو، تذکر الآخرہ، کیونکہ ان کی زیارت کرنے سے آخرت کی یاد جو تازہ ہو جاتی ہے. تو یہاں حدیث میں بیان کیا گیا کہ پہلے نبی کریم نے روکا تھا قبروں کی زیارت کرنے سے، تو وہ ایک حکم تھا. پھر اس کے بعد فرمایا فزوروہا، پس تم قبروں کی زیارت کرو، کیونکہ زیارت کی قبروں کی زیارت کرنے سے آخرت یاد آتی ہے. تو حدیث سے ہی پتہ چلتا تھا کہ پہلے ایک حکم تھا پھر دوسرا حکم، جو پہلا حکم تھا وہ منسوخ ہے اور جو دوسرا حکم ہے وہ ناسخ ہے. تو یہ ایک حکم پہلا ہے اور پھر دوسرا حکم ہے. جو پہلا ہے وہ منسوخ ہے اور جو دوسرا ہے وہ ناسخ ہے، یعنی دوسرے حکم نے پہلے حکم کو ختم کیا، اور یہ حدیث سے پتہ چلتا ہے. دوسرا ہوتا ہے بقول صحابی، یعنی کسی چیز کے بارے میں صحابی کوئی چیز بیان کرے. کقول جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا کان آخر الامرین من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی دو چیزوں، دو امروں میں سے ایک چیز کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ترک الوضو مما مست النار، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے جب کسی چیز، ایسی کوئی چیز کھاتے تھے جو آگ پر پکی ہوئی ہو تو وضو کرتے تھے، یعنی اس کو سمجھتے تھے کہ نواقض الوضو میں سے، یعنی اس وقت وضو کرتے تھے. جو بھی چیز آگ پر پکتی اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرمایا کرتے تھے. فرماتے ہیں پھر کیا کیا، دوسرا کیا کیا، ترک الوضو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کو ترک کیا. مما مست النار، یعنی اس چیز کو کھانے کے بعد جس کو آگ نے چھوا ہے. اخرجہ اصحاب السنن، اس کو اصحاب السنن نے نقل کیا، اور اصحاب السنن سے مراد ہے ابو داؤد، امام ترمذی، امام نسائی اور امام ابن ماجہ، ان کو کہتے ہیں اصحاب السنن، چار سنن والے، امام ابو داؤد، امام ترمذی، امام نسائی، امام ابن ماجہ، اور ان کی کتاب ہی سنن ابو داؤد، سنن ترمذی، سنن نسائی اور سنن ابن ماجہ، ان کو کہتے ہیں اصحاب السنن. تو یہ پہلے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی چیز کھایا کرتے تھے تو جو آگ پر پکائی گئی تو وضو کرتے تھے، وضو کا اعادہ کرتے تھے. مگر پھر نبی اس کو چھوڑ دیا، ترک الوضو، یعنی وضو کا چھوڑ دینا، مما مست النار، یعنی اس چیز پر جس کو آگ نے چھوا ہو، تو اس پر پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے یہ نہیں کرتے تھے. اسی طریقے سے بمعرفت التاریخ، ہمیں کس طرح پتہ چلتا ہے کہ ناسخ کیا ہے منسوخ؟ تاریخ کی وجہ سے. کہ حدیث شداد ابن اوس مرفوع، شداد بن اوس بیان کرتے ہیں مرفوع، افطر الحاجب والمحجوب، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے حجامت کی اور کروائی، یعنی کرنے والا، یعنی کپنگ کرانے والا اور کپنگ کرنے والا. حاجب کہتے کرنے والے، اور محجوب جس کی جائے. کپنگ ہوتا ہے کہ انسان کے جسم میں ویکیوم پیدا کیا جاتا ہے اور ادھر سے پھر جو ہے وہ بلڈ نکالا جاتا ہے، جو گندا خون کے جسم میں ہوتا ہے وہ نکالا جاتا ہے. تو وہ کرتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور فرماتے تھے جو ایسا کرے اس کا روزہ ٹوٹ جاتا ہے. پھر فرمایا نسخ بحدیث ابن عباس، پھر اس کو منسوخ کیا گیا ہے، اس کا ناسخ آ گیا جو ابن عباس کی حدیث ہے. کیا ہے حدیث؟ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم احتجم وهو محرم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجامت کروائی، یعنی ان نے کپنگ کروائی، وهو محرم، جبکہ وہ کیا تھے، جبکہ وہ احرام کی حالت میں، وہ تجمع، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجامت کروائی، وهو صائم، جبکہ آپ روزے سے تھے. تو یہاں سے وہ حجامت مراد نہیں جو اردو والی حجامت ہے، یعنی داڑھی ٹھیک کرنا یا باقی چیز نہیں، بلکہ یہاں سے جو عربی والی حجامت ہوتی ہے اس کا معنی ہوتا ہے کپنگ، یعنی انسان کے جسم میں گندا خون نکالنے کے لیے اس پر کپ لگائے جاتے ہیں، ویکیوم. آپ اس کو لکھ سکتے ہو یوٹیوب پہ
कपिंग क्या होती है, तो आपको वहाँ फोटो मिलेगी और वीडियोस मिलेगी कपिंग किस तरह की जाती है। ये कश्मीर में भी आज की जाती है बहुत सारी जगहों पर। तो या इन्हें पहले वैक्यूम डाला जाता है, फिर वहाँ उधर से जो है उसको वहाँ एक बाल बनाई जाती है, फिर उस पर थोड़ी सुई से थोड़े से जो सुराख किए जाते हैं, फिर उधर से खून निकलता है, गंदा खून। तो ये इसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और ये बहुत पहले इसके बारे में ये था कि इसके करने और कराने वालों दोनों पर जो यानी जो है उनका रोजा टूट जाता। अगर नफली रोजे थे या उस तरह रोजे थे तो ये इफ्तार माना जाता था, ये रोजे टूटते थे इससे। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे नहीं होता, क्योंकि इब्न अब्बास फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम की हालत में भी हिजामत करवाई, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वह साहिब इस हाल है, इस हाल में कि वो रोजे से थे, तो दोनों हालतों में जो है नबी करीम ऐसा किया। फकत जा फी बाज़ तुर्क हदीस शद्दाद अन ज़ालिक काना ज़मन अल-फत व अन इब्न अब्बास सुहिबहु फी हज्जतिल वदा। इन्हें पहले का जो वाक़ा है वो फतेह मक्का के का मसला है, इन्हें जब फतेह मक्का हुआ था उसका मसला है। और जो दूसरा है वो लिखा इब्न अब्बास साहिबहु फी हज्जतुल विदा, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये उस वक्त मंसूब किया गया जब इब्न अब्बास जो थे हज्जतुल वदा की विदा पढ़ते हैं इसको अक्सर गलत, ये हज्जतुल वदा वदा होता है वाव के जबर के साथ, वाव के आप कहते हैं अलविदा, असल में लफ्ज़ है अलवदा वाव के जबर के साथ। तो उस हज्जतुल वदा के मौके पर ऐसा हुआ था। बिदलालतिल इजमा, चौथी चीज है इजमा की दलील से ये बात साबित का हदीस मन शरिबल खमरु फजलिदूहु, यानी जिसने शराब पी उसको जो है कोड़े मार, ये है इस पर जो है उसको कोड़े मार। फइद आदा फिर राबिअति फक्तुलूहु, और जब वो चौथी मर्तबा ऐसा करे तो उसको कत्ल कर। हदीस में है कि जब कोई बंदा जो है वो शराब पिए तो उसको कोड़े मार, उसको कोड़े लगा। फिर इसके बाद फरमाया फिर आदा फिर राबिअति फक्तुलूहु, और जब वो चौथी मर्तबा इसका इयादा करे, इसको रिपीट करे, तो उसको कत्ल कर। क़ाल नववी दल्ल इज्मा अला नस्किही, वो फरमाते हैं कि इस पर दलालत करते हैं कि इज्मा की वजह से जो है ये इसका ये मनसूख हो गया। वल इज्मा ला यदसकु वला युदसकु लेकिन यदुल्लु अला नासिक, फरमाते हैं कि असल में जो चीज है न इज्मा मनसूख करता है और न मनसूख होता है, बल्कि नासिक पर दाल होता है। यानी इज्मा जो है जब किसी चीज पर इज्मा हो जाए तो वो नासिक होता है, जब किसी चीज पर इज्मा हो जाए तो वो दूसरी चीज का नासिक होता है। तो हमने कुल 4 चीजें पढ़ी है कि हम किस तरह जानेंगे कि कोई हदीस जो है वो नासिक है और जिसको मनसूख किया है वो क्या है। पहले हदीस से पता चले, दूसरे सहाबी के कौल से पता चले, तीसरे तारीख की वजह से पता चले, हिस्ट्री की वजह से हम देखे पहले ये हुक्म आया था उसके बाद ये हुक्म आया था, हम डेट्स देखे। और चौथी चीज इज्मा के दलील से हम देखे कि ये जो है उसको जब देखे तो वो चौथी चीज है। और इसी तरह अभी आखिरी बात है अशरुल मुसन्नफात फीही, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीजें कौन सी है। अल एतिबार फिल नासिख वल मनसूख मिन अल आसार लि अबी बकर मोहम्मद बिन मूसा अल हाज़मी। तो ये पहली है अल एतिबार फिल नासिख वल मनसूख मिन अल आसार, ये पहली किताब है। इसी तरह अन नासिख वल मनसूख इमाम अहमद की है, और तजरीदुल अहादीस अल मनसूखा इब्न जौजी है। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। यहाँ तक अगर कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं।